महबूब को दिया, वो उम्मुल मोमिनीन 1/3 दीन जिसकी बरकत से हमारे पास पहुंचा, उस उम्मुल मोमिनीन को उसने बदबख्त ने गालियां बकी। इसलिए मेरी गुजारिश है, करबला वालों से मोहब्बत करने वालों, सिर्फ शरबत तक नहीं, सिर्फ शरबत तक नहीं, सिर्फ खिचड़े तक नहीं, सिर्फ फातिहा तक नहीं, फातिहा भी हो, शरबत भी तकसीम हो, नियाज और नज़र भी हो, लेकिन इमाम अली मकाम की बारगाह में सबसे बड़ा खिराज ये है कि जिस दीन के लिए हुसैन ने जान दी है उस दीन पर अमल करो। आप कहते हैं हम मुल्क में शरीयत को तहफ़्फ़ुज़ देंगे, क्या तहफ़्फ़ुज़ देंगे? आपके घर में जब शरीयत महफूज नहीं है तो आप मुल्क में शरीयत को क्या तहफ़्फ़ुज़ दोगे? पहले घर में शरीयत महफूज करो। शराब का बाइकाट हो, दाढ़ी मुंडाने का बाइकाट हो। अगर एक बाप अपने बेटे को कह दे कि अगर तू दाढ़ी नहीं रखेगा तो मेरे घर में मत रहना, बताओ वो बेटा कब जुर्रत करेगा दाढ़ी मुंडाने की? लेकिन बाप खुद कटा करके फेंक रहा है, वो बेटे को कब कहेगा? एक बाप के नमाज नहीं पढ़ेगा तो मेरे घर में मत रहना, वो बेटा कब जुर्रत करेगा नमाज छोड़ने की? लेकिन हमने दुकान को जो अहमियत दी है वो नमाज को अहमियत नहीं दी, हमने इस्लाम को वो अहमियत नहीं दी। घर की बेटियां बेपर्दा घूम रही है, घर की खवातीन बेपर्दा घूम रही है। इमाम अली मकाम का एक आखिरी जुमला सुन लो, फैसला तुम्ही को करना है, तुम्हारी अदालत में जज तुम्ही हो। कल परसों से आज तक मैं मोहब्बत अहले बैत के बारे में तुमसे कह रहा हूं कि नबी और आले नबी की मोहब्बत अर्श के साए में ले जाएगी, जन्नत में ले जाएगी। जन्नत को में ऐसे जाओगे जैसे दुल्हन जाती है। ये सब सुन रहे थे, अब जरा एक जुमला भी सुन लो, खूगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। इमाम हुसैन का आखिरी एक जुमला खुतबे का, अलग खुतबा बड़ा है, उनका खुतबा मैं आज लेकर आया था कि उनका खुतबा भी पढ़ूंगा, लेकिन एक जुमला उनका आखिरी वाला पढ़ता हूं। इमाम हुसैन कहते हैं, जो मेरे नाना की सुन्नत पर अमल करे वही मेरे नाना से मोहब्बत करता है, और जो मेरे नाना की सुन्नत पर अमल नहीं करता वो मेरे नाना से मोहब्बत भी नहीं करता। अब खारिज तो इमाम हुसैन ने उन लोगों को कर दिया जो सुन्नतों पे अमल नहीं करते, बल्कि एक हदीस पाक है, जो सुन्नतों के खिलाफ अमल करते हैं उनके चेहरे कब्र में किबले की तरफ नहीं रहते, बल्कि उनके चेहरे किबले से फेर दिए जाते हैं। जिस हुसैन ने बिदत के खात्मे के लिए इतनी मेहनत की, सबसे ज्यादा बिदतें उन्हीं के दिन में की जाती है, उन्हीं की शहादत के दिन में की जाती है बिदतें। लोगों बिदतों से परहेज करो। हाथों में कड़े पहनना ये हुसैनियत नहीं है। अल्लाह अकबर, मेलों में जाके औरतों को धक्के देना ये हुसैनियत नहीं है। अल्लाह अकबर, खुद जो है बांसुरियां लेकर के आशूरा की शब में मैं देखता हूं मेरे जवान, मेरे मोहल्ले में ही बड़ा बाजार लगता है कि बांसुरियां लेकर और वो बाजे लेकर नौजवान छोकरे गलियों में बजाते घूमते हैं बांसुरियां, वो जिसको हम अपनी जबान में पुंगानी कहते हैं, वो बजाते हैं। मैं सिर्फ तुमसे इतना पूछता हूं, हुसैन का जवान अली अकबर शहीद हुआ, उसमें बांसुरी बजाने वालों, पुंगानियां बजाने वालों, अगर आपका 18 साल का बेटा भी कटता तो आप यही करते? मेले में अपनी औरतों को बेपर्दा ले जाने वालों, आपके घर का 6 महीने के मासूम की गर्दन पे तीर चलता तब भी आप यही करते? अरे तेरी बेटी पर कोई हाथ उठा दे तो तुझे इतनी तकलीफ होती है। जिस दिन तुम खुराफात करते हो, जिस दिन तुम नमाजें छोड़ के मेलों में जाते हो, जिस दिन तुम माज़अल्लाह नए नए कपड़े पहन के दूल्हे की तरह सज संवर करके तुम खुराफात और बिदात में मसरूफ रहते हो, वो दिन ऐसा दिन था जब सकीना की बालियां नोची गई थी, सकीना के चेहरे पे तमाचे मारे गए थे, ज़ैनब की चादर छीनी गई थी, अल्लाह अकबर, उम्मे कुलसूम की चादर छीनी गई थी, अली असगर का झूला लूट लिया गया था। आप मुझे बताओ, जिसने तुम्हारे ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इतनी कुर्बानी दी है, उस कुर्बानी देने वालों को तुमने ये सिला दिया कि तुम्हारे घर में उस दिन कुरान खानी भी नहीं होगी, तुम्हारे घरों में फातिहा भी नहीं होगी, तुम्हारे घरों में उसका कोई दुख का इजहार भी नहीं होगा। शोक मत करना, लेकिन कम से कम मोहब्बत हुसैन का इजहार तो करो, मोहब्बत हुसैन का इजहार तो करो। कुर्बानी क्यों दी थी? हुसैन पाक को कोई कमी थी? कोई कमी नहीं थी। जिन्होंने फकीरों को 10-10 हजार दिरहम दी, फकीरों को, आखिरी बात कहने चला हूं, उसको सुन ले,
حضرت اسامہ کی عیادت کے لیے جب اسامہ بیمار پڑ گئے نا، اسامہ کی عیادت کے لیے اسامہ بن زید کی امام حسین گئے، وہ رو رہے تھے، حضرت اسامہ رو رہے تھے، امام پاک نے کہا اسامہ کیوں رو رہے ہو، اسامہ کیوں رو رہے ہو؟ کہنے موت کو دیکھ کر، کہا موت تو دیکھ رہا ہوں حسین، لیکن 60,000 روپے میرے اوپر قرضہ ہے، 60,000 روپے میرے اوپر قرضہ ہے، کون دے گا میری طرف سے؟ میں غریب آدمی ہوں۔ مولا حسین نے کہا فکر مت کرو میں دوں گا۔ جو دوسروں کے 60,000 خود ادا کر دے، اس کو کوئی کمی تھی؟ کوئی کمی نہیں تھی، دولت تھی، مال تھا، بیٹے تھے، عزت تھی، مدینے والے اتنا احترام کرتے تھے، اتنا احترام کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ملک شام میں کسی نے کسی سے پوچھا کہ میں مدینے جاؤں گا تو کیسے پتا چلے گا کہ حسین یہی ہے؟ میں مدینے جاؤں گا، میں نے ابھی تک حسین کو دیکھا نہیں ہے، مدینے جاؤں گا تو پتا کیسے چلے گا کہ حسین یہی ہے؟ بعض مصنفوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہے کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ میں نے حسین کو دیکھا نہیں ہے، مدینے جاؤں گا تو کیسے پہچانوں گا؟ تو انہوں نے بتایا سب ادب کے ساتھ گردن جھکا کر جس کے سامنے بیٹھے ہوں گے اور پوری مسجد میں جو سب سے خوبصورت اور باوقار ہوگا اسی کو دنیا حسین کہتے ہیں۔ آپ غور فرمائیں، آپ غور کریں کہ امام علی مقام کا اتنا احترام تھا کہ لوگ سر جھکا کر مدینہ منورہ میں ان کے سامنے بیٹھتے تھے، کوئی کمی نہیں تھی، لیکن یہ چاہتے تھے کہ بھئی جو لٹانا ہے لٹ جائے مگر اللہ کا دین محفوظ رہے۔ آج جو اذانیں، نمازیں، دین، قرآن، شریعت ہمارے پاس ہے، یہ سب مولا حسین کی قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ اور یاد رکھنا، آج اگر کوئی خلاف شریعت کام کرتا ہے تو اس کے خلاف جو بھی اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے اس کو جو اصول اور رہنمائی کہیں سے ملتی ہے تو اس کا نام کربلا ہے۔ کربلا رہنمائی فراہم کرتا ہے لوگوں کو باطل کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہونے کے لیے۔ تو ہم نے یہی صلہ دیا۔ حضرت امام علی مقام نے کہا میں ادا کر دوں گا 60، کہا میرے مرنے کے بعد اگر آپ ادا کریں گے تو میں کم سے کم کفن میں بوجھ لے کر جاؤں گا۔ کہا نہیں بھائی، میں مرنے کے بعد نہیں، آپ کی موت سے پہلے ادا کر دوں گا۔ وہ ساری فہرست مجھے دے دو، لے لی اور گھر گئے اور قرض والوں کو بلایا اور حضرت اسامہ کے وصال سے پہلے 60,000 کی آپ نے تقسیم فرما دی۔ یہ اتنی دولت تھی، اتنا احسان کرتے تھے لوگوں پر۔ مسلمانوں، آج دین ہمارے پاس سے نکل گیا، ہم آج دین سے دور ہو گئے، دین شریعت ہماری زندگی میں نہیں۔ آج مسلم لڑکے نوجوان لڑکیوں پہ بد نظری کرتے ہیں، یہ تو یزیدیت ہے، کھلی یزیدیت، کھلی یزیدیت۔ تمہارے محلوں کے اندر گانجا چرس کے دھندے ہوتے ہیں، بدن پہ سفید کپڑے، بڑی بڑی داڑیاں، سروں پہ ٹوپیاں، گانجا چرس کا دھندا کرو گے تم مسلمانوں کے محلے میں؟ یاد رکھنا، اللہ کو منہ کیا دکھاؤ گے؟ اللہ کو منہ دکھانا ہے۔ ارے روٹی کا ٹکڑا تو کتے کو بھی مل جاتا ہے۔ اگر پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے حرام کاروبار تم نے کھول رکھے ہیں تو اللہ کو منہ کیا دکھاؤ گے؟ کھاؤ گے کتنا کھاؤ گے؟ حرام چھوڑو، حلال کی طرف آؤ، سنتوں پر عمل کی طرف آؤ، بدعتوں کو چھوڑو۔ بدعت چاہے وہ عملی بدعت ہو چاہے عقیدے کی بدعت ہو، سب بدعتوں سے توبہ کرو۔ شراب نوشی سے نکلو، جوئے کے اڈوں سے نکلو، عورتوں کو ظلماً طلاق دینے سے بچو۔ یہ ساری چیزیں ظلم زیادتی کی اسلام کے خلاف ہے۔ اور اینڈ اس پر کرتا ہوں، کربلا کی داستان سننے کے لیے آنے والوں خواتین سے بھی کہتا ہوں، میری بہنوں، جس رسول نے عورتوں کے لیے کہا کہ میری مسجد میں یعنی مسجد نبوی میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ عورتیں اپنے گھر میں نماز پڑھیں، نبی کی مسجد سے افضل عورت کے لیے گھر میں نماز پڑھنا ہے۔ اب مجھے بتاؤ، وہ عورتیں میلوں میں نکلے جھنڈ کے جھنڈ بنا کر، ہم دیکھ رہے ہیں مسلم عورتیں بغیر کسی مرد کے، بغیر کسی محرم کے، ہوٹلوں پر، جنگلوں میں، پہاڑیوں میں ادھر ادھر اکیلی نظر آ رہی ہمارے شہر کے باہر۔ اور پھر ہر روز حادثہ سننے میں آتا ہے، وہ فلاں کی بیٹی کے ساتھ یہ ہو گیا، وہ فلاں کی بیٹی کے ساتھ یہ ہو گیا، وہ فلاں کی بہو کے ساتھ یہ ہو گیا۔ وہاں گئے تھے کیوں؟ جس مذہب نے محرم کے بغیر حج کے لیے جانے کو منع کیا، وہ مذہب محرم کے بغیر ہوٹل پہ جانے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا عورت ہوٹل پر نہیں جا سکتی، اگر وہ پردے کی پابندی کے ساتھ سفر میں ہے
शौहर के साथ है, मर्द के साथ है, पर्दे की पाबंदी के साथ, अगर वो सफर की मजबूरी की वजह से अगर होटल में खाना खाने बैठती है, उसका उज्र है, वो भूखी थोड़ी रहेगी। हम हराम नाजायज नहीं कहते, हम कोई मुफ्ती भी नहीं है, लेकिन बात इतनी कहता हूं, आपको कोई मजबूरी नहीं है, आपको कोई उज्र नहीं है, आप सफर में नहीं हो, घर का टिफिन बांध कर आप जंगल में खाने चली। अरे जिसको मस्जिद नबवी में नमाज से ज्यादा सवाब घर में मिलता है कि उसको घर में नमाज पढ़ना, और घर का खाना हो होटल पे ले जाकर के खा रही है। कोई मना करने के लिए तैयार नहीं है, कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है, चौपाटियां बन रही है, इज्जतों पे सवालिया निशान उठ रहे हैं, ये सब सूरत हाल है। अगर हुसैन पाक से मोहब्बत है, पूरा शहर इस बात पर जो है वो काविश करे, कोशिश करे कि हम सब अपने अपने दायरे अमल में, चाहे वो आलिम हो, चाहे वो अनपढ़ हो, चाहे वो ताजिर हो, चाहे वो तालिब इल्म हो, कोई हो, हर आदमी अपने अपने दायरे अमल में शरीयत मुताहरा को तहफ्फुज़ फराहम करे। इस पूरे मालेगांव के अंदर 10 लाख से ज्यादा मुसलमान बसते हैं, अगर उसमें हम 5 लाख भी मर्द पकड़ लें, तो अगर सारे मुसलमान दाढ़ी रख लें, तो इंशाअल्लाह मालेगांव में 5 लाख दाढ़ियां लोगों को नजर आएगी। जिधर नजर उठाएंगे उधर दाढ़ियां ही दाढ़ियां नजर आएगी। हर घर की ये बच्ची बुर्का पहनने लगे, इंशाअल्लाह जिधर नजर उठेगी उधर बुर्का। लेकिन बुर्का अल्लाह के लिए हो, बुर्का अल्लाह के लिए हो, बुर्का पब्लिक के लिए नहीं हो कि घर के कोने तक जाली रहेगी, कोने के बाद जाली उठेगी और बाजार में जाके बुर्का भी उतर जाएगा। ये इस्लाम नहीं है। वीडियो